अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम अजीज़ों और दोस्तों, हमारे माशरे और समाज में बहुत सारे लोगों का ऐसा अक़ीदा होता है कि जो लोग मर जाते हैं, दुनिया से चले जाते हैं, उनकी रूहें बाद में लोगों के पास आती हैं, हमारे घरों में आती हैं। और बाज़ लोगों का तो यह अक़ीदा होता है कि जिन लोगों को ज़िंदगी में परेशान किया है, वो मरने के बाद रूहों की शक्ल में, आत्माओं की शक्ल में आकर हमको परेशान करते हैं, किसी के जिस्म पर हावी हो जाते हैं। तो इसकी हकीकत क्या है, इंशाअल्लाह आज के इस वीडियो में हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। दूसरी चीज़, बहुत सारे लोगों को ये सवाल होता है और ये सवाल पूछते हैं कि क्या सचमुच में, हकीकत में जिन्नात, आसेब और बाहर का असर होता है या नहीं, शयातीन और खबीस अरवाहों का असर होता है या नहीं। इंशाअल्लाह हम इसे भी समझने की कोशिश करेंगे। मेरे अजीज़ों और दोस्तों, देखिए, सबसे पहले इस बात को समझ लीजिए कि जिस तरह इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की एक मखलूक है और दीगर मखलूक़ात हैं, उसी तरह से अल्लाह के एक मखलूक जिन्नात भी हैं। जिन्नात का वजूद बरहक है, यानी जिन्नात मौजूद है, ऐसा नहीं है कि जिन्नात बिल्कुल भी मौजूद नहीं है। कुरान करीम में एक मुस्तकिल सूरत सूरह जिन के नाम से है, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान करीम जब पढ़ा था फजर की नमाज में, तो जिन्नात के एक जमात ने कुरान करीम आपका सुना था और फिर वह आपके कुरान करीम को सुनकर ईमान ले आई थी और अपनी कौम में जाकर उन्होंने दावत दी थी। सूरह जिन में है, इब्तिदाई आया सूरह जिन के आप पढ़ ले, कुल ऊहिया इलैया अन्नहु इस्तमअ नफरुम मिनल जिन फ़क़ालू इन्ना समिअना क़ुरआनन अजबा। आप कह दीजिए कि मुझको वही के ज़रिए से बता दिया गया है कि जिन्नात की एक जमात ने कुरान करीम को गौर से सुना है और सुनने के बाद उन्होंने अपनी कौम से कहा कि हमने अजीब कुरान सुना है जो यहदी इलर रुश्द, जो हिदायत की तरफ रहनुमाई करता है। फ़आमन्ना भी, तो हमने उसके ऊपर हमने ईमान ले आया है। और उन्होंने आगे कहा कि हम अपने रब के साथ अब किसी को शरीक नहीं ठहराएंगे, कि जिस रब की न कोई बीवी है न कोई बच्चा है, वगैरह वगैरह। तो बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से पहले ये जो जिन्नात होते थे, ये आसमानों के करीब करीब जाते थे। लेकिन जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत हुई, तो जिन्नातों को आसमानों के करीब आना उनका रोक दिया गया, और जैसे ही वो आसमानों के करीब आने की कोशिश करते तो एक शोला उनके पीछे लगा दिया जाता। कुरान करीम के सूरह साफ़ात में इसका तज़किरा मौजूद है। तो जिन्नात ने सोचा कि भाई आखिर क्या वजह है कि एक वक्त था कि हम आसमान के करीब तक जाते थे और अब हमें आसमान के करीब भी जाने नहीं दिया जाता। तो जिन्नात ने एक जमात तैयार की और उस जमात को दुनिया के दौरे पर भेजा कि जाओ, ऐसी कौन सी चीज़ नहीं वजूद में आ गई कि जिसकी वजह से हमारा आसमान तक जाना रोक दिया गया। चुनांचे वो जो जिन्नात की जो जमात थी, वो दुनिया का दौरा करने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त ताइफ के सफ़र से वापस तशरीफ़ ला रहे थे और मकाम नखला पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़जर की नमाज़ पढ़ रहे थे। और फ़जर की नमाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शेरी अंदाज में, पुरअसर अंदाज में आपकी तिलावत हो रही थी। जिन्नात की जमात का वहाँ से गुज़र हुआ तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऊपर असर आपकी तिलावत सुनी और उन्होंने सोचा कि कोई नई चीज़ है, इसलिए वो खड़े होकर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिलावत सुनने लगे। और उन्होंने जब कुरान करीम को सुना तो हकीकत उनके सामने ज़ाहिर हो गई, अल्लाह की तौहीद उनके सामने ज़ाहिर हो गई और उन्होंने ईमान उन्होंने कबूल किया और अपनी कौम में जाकर उन्होंने अपने दूसरे दीगर साथियों को, अपने कौम के लोगों को भी उन्होंने दावत दी। बहरहाल कहने का मकसद ये है कि जिन्नात का वजूद बरहक है, इसका अक़ीदा रखना ज़रूरी है, इसलिए कि कुरान करीम में जिन्नात का तज़किरा मौजूद है। अब रही ये बात कि जिन्नात ये इंसानों के ऊपर असर अंदाज हो सकते हैं या नहीं, जिसे हम जिन्नात का असर कहते हैं या शैतान का असर कहते हैं या खबीस अरवाहों का असर कहते हैं। तो मेरे अजीज़ और दोस्तों, याद रखिए कि जिन्नात को ये ताकत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दी है कि वो इंसानों के ऊपर असर अंदाज हो सकते हैं। जी हाँ मेरे अजीज़ और दोस्तों, इसलिए अगर कोई ये कहे कि भाई आपके ऊपर जिन्नात का असर हो गया है, कोई अच्छा आदमी, मतलब जो आदमी उस इल्म का माहिर है, बड़ा आमिल है, दीनदार किस्म का है, और ये कहे कि आपके ऊपर जिन्नात का असर है या आसेब का असर है, तो फ़ौरन इसको यकलत आप उसका इनकार नहीं कर सकते। अगर आपको कुछ तकलीफ़ हो रही है, आप किसी दीनदार आमिल के पास गए और उन्होंने कहा कि भाई आपके ऊपर असर है, और आप ये कहे कि मैं इन सारी चीज़ों को नहीं मानता, तो ऐसा नहीं होता। जिन्नात और आसेब का असर होता है,
لیکن ساتھ میں یہ بھی یاد رکھے کہ جنات اور آصف کا اثر یہ اکثر و بیشتر بہت کم ہوتا ہے، یعنی اکثر لوگوں کے اثر نہیں ہوتا، اکثر لوگوں کو صرف نفسیاتی بیماری کے شکار ہو جاتے ہیں، ذہنوں میں بٹھا لیتے ہیں کہ مجھ پر جنات کا اثر ہے، مجھ پر آصف کا اثر ہے اور مجھ پر ایسا ہے ویسا ہے، تو یہ اکثر و بیشتر کیا ہوتا ہے، یہ نفسیاتی بیماری ہوتی ہے۔ لیکن بعض لوگوں کے اوپر جنات کا اثر بھی ہوتا ہے، خاص طور سے عورتوں کے اوپر جناتوں کا اور آصف کا اثر زیادہ ہوتا ہے۔ اس کی دو وجہ ذکر کی جاتی ہیں، ایک تو جنات کا غصہ اور دوسرے جنات کی شہوت۔ بعض مرتبہ غصے کی وجہ سے بھی عورتوں کو جنات پکڑ لیتے ہیں، جیسے جنات کو ہم نے کسی انجانے میں کسی چیز کے بارے میں تکلیف دے دی، جیسے ہڈی کے بارے میں آتا ہے کہ ہڈی یہ جنات کا کیا ہے، رزق ہے، وہ اس کو استعمال کرتے ہیں۔ اب کسی نے چلتے ہوئے ہڈی کو لات مار دی، یا سوراخ وغیرہ کے اندر پیشاب کرنے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے، وہاں پر پیشاب کر دیا تو ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر جنات بیٹھے ہوں۔ ناپاک جگہ پر جا کر ہم نے کیا کیا، ناپاک جگہ پر جہاں گندگی وغیرہ ہے وہاں پیشاب کیا، تو ناپاک جگہ پر بھی بہت سارے خبیث شیاطین جنات وغیرہ یہ وہاں پر رزق حاصل کرتے ہیں، وہاں کھاتے پیتے ہیں، تو وہاں پر جا کر اگر ہم نے پیشاب پاخانہ کر دیا تو اس سے بھی ان کو تکلیف ہو سکتی ہے۔ تو دو چیزوں کی وجہ سے اثر ہوتا ہے عورتوں کے اوپر زیادہ تر، ایک تو جنات کا غصہ، دوسرے جنات کی شہوت۔ کوئی عورت ہے وہ خوبصورت بھی ہیں اور اپنی خوبصورتی کا وہ مظاہرہ کرتی ہیں، بازاروں میں مہنگے کپڑے پہن کر جائیں گی، اچھے سے میک اپ کر کے جائیں گی، تو ظاہر سی بات ہے انسانوں کے ساتھ ساتھ جنات بھی اس کے دیدار کر رہے ہیں، تو پھر ایک آدھ جنات پیچھے لگ گیا تو پھر عورت بھی پریشانی کا شکار ہو جاتی ہے۔ بہرحال میرے عزیز اور دوستو، خلاصہ کلام یہ ہے کہ آصف جنات کا اثر ہونا یہ ممکن ہے، لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ آپ کو جو بھی تکلیف ہو آپ اس کو فوراً جنات اور آصف کے سر پر مار دے کہ بھائی مجھے جو تکلیف ہو رہی ہے، میں فلاں جگہ گیا تھا اور میں نے پیشاب کیا تھا اور تبھی سے مجھے تکلیف ہو رہی ہے، میں فلاں گاؤں گیا تھا تبھی سے مجھے تکلیف ہو رہی ہے، تو اس طرح سے بھی نہیں ہونا چاہیے، بہت سارے لوگوں کی عادت ہوتی ہے۔ اب یہاں پر ایک سمجھ لیجئے، ایک بہت ہی پوائنٹ کی بات میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ جنات اور شیاطین کا اثر زیادہ تر کن لوگوں پر ہوتا ہے، اس کو سمجھیے۔ علامہ تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس بات کو ذکر کیا ہے کہ جنات اور شیاطین کا اثر زیادہ تر ان لوگوں کو ہوتا ہے جو ان کے معتقدین ہوتے ہیں، جو ان کا اعتقاد رکھتے ہیں، اور جو لوگ ان کا اعتقاد نہیں رکھتے، ان کے قائل ہی نہیں ہیں، ان پر جنات و شیاطین کا اثر نہیں ہوتا۔ اس لیے جو لوگ ہمیشہ یہی سوچتے رہتے ہیں کہ باہر کا اثر ہو گیا، جنات کا اثر ہو گیا، اور فلاں جگہ گئے تھے تب سے تکلیف شروع ہو گئی، اور فلاں گاؤں میں گئے تھے فلاں کی ملاقات کی تھی تب سے تکلیف شروع ہو گئی، اماوس سے تکلیف ہو رہی ہے، پونم سے تکلیف ہو رہی ہے، تو جو لوگ زیادہ سوچتے ہیں انہیں کو زیادہ اس تکلیف کا احساس ہوتا ہے، اور انہی کے اوپر زیادہ تر جنات اور شیاطین کا اثر ہوتا ہے۔ اور جو لوگ اس جناتوں کے متعلق یا تو سرے سے قائل ہی نہیں ہیں کہ بھئی جنات وغیرہ ہوتے ہی نہیں، جو لوگ مانتے ہی نہیں ہیں، تو ان پر زیادہ تر اثر نہیں ہوتا، اس لیے کہ جنات ان کے پیچھے پڑتے ہی نہیں ہیں۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم جنات کے وجود کا انکار کر دیں، جی ہاں میرے عزیز اور دوست، اس لیے کہ جنات کا وجود برحق ہے اور قرآن و سنت سے ثابت ہے۔ یہ تو ایک عقلی بات میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں۔ جن لوگوں کی باطنی قوت مضبوط ہوتی ہے، قوت دافعہ مضبوط ہوتی ہے، یعنی وہ جنات کے وجود کو تو مانتے ہیں، لیکن وہ ہمیشہ یہی نہیں سوچتے رہتے کہ جنات اثر کریں گا، جنات پریشان کریں گا اور آصف کا اثر ہو جائے گا، ہمیشہ ان کے ذہن میں یہ ساری چیزیں نہیں ہوتی، تو ایسے لوگوں پر بھی جنات کا اثر بہت کم ہوتا ہے۔ تو آپ کو کرنا کیا ہے، آپ کو ان ساری چیزوں کے بارے میں زیادہ سوچنا نہیں ہے کہ میرے اوپر جنات کا اثر ہے، میرے پیچھے آصف پڑا ہوا ہے، کوئی چڑیل لگی ہوئی ہیں، کوئی بھوتنی لگی ہوئی ہیں، کوئی روح لگی ہوئی ہے، یہ ساری چیزیں آپ کو سوچنا نہیں ہے، اور صبح و شام کی مسنون دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے۔ صبح شام کی مسنون دعائیں آپ پڑھیں، صبح میں دعا پڑھیں اصبحنا و اصبح الملک للہ رب العالمین، شام نے امسینا و امسی الملک للہ رب العالمین، صبح شام معوذتین قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس پڑھنے کا اہتمام کریں۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم پڑھیں۔ اسی طرح اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، تو یہ جو دعائیں ہیں احادیث میں آئی ہیں، اور دیگر جو دعائیں، بہت ساری دعاؤں کی کتابیں آپ کو دینی کتابوں کے دکانوں میں مل جائیں گی، تو آپ وہاں سے وہ کتابیں لیں اور مسنون دعاؤں کا اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے۔ اور ایک خاص عمل میں آپ کو بتاتا ہوں صبح شام پڑھنے کا، جس سے آپ کو
जिन्नात, शयातीन और किसी तरह की कोई खबीस ताकत आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। आपको क्या करना है, रोज़ाना सुबह और शाम में एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है, एक मरतबा सूरह फातिहा अल्हम्दुलिल्लाह का सूरा पढ़ना है, एक मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ना है, एक मरतबा सूरह इंशिराह यानी अलम नशरह लक सदरक व वदाना अंक विज़रक ये सूरत पढ़ना है, और चारों कुल पढ़ना है, कुल या अय्युहल काफिरून, कुल हुवल्लाहु अहद, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक और कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, ये चारों कुल पढ़ना है। और फिर आपको दुरूद शरीफ पढ़ना है, और ये सारी चीज़ें पढ़कर आपको हाथ पर थुतकारना है। इस तरह से देखिए, इस तरह आपने पढ़ ली ये चारों चीज़ें, अब फिर हाथ पर थुतकारे, इस तरह से हाथ पर थुतकार कर आपको पूरे जिस्म पर उसको फेर लेना है। तो इंशाअल्लाह आपको कोई बुरी ताकत कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगी। बहरहाल अब तक की बात का खुलासा ये है कि जिन्नात का वजूद बरहक है, और खबीस शयातीन और जिन्नात का असर यह हो सकता है, ये कोई नामुमकिन चीज़ नहीं है। लेकिन अक्सर व बेशतर लोग जो जहनी नफ्सियात की वजह से, नफ्सियाती बीमारियों की वजह से जिन्नात और शयातीन ही का नाम लेते हैं, तो ऐसा नहीं है। इसलिए अगर किसी को कोई तकलीफ़ है तो उनको चाहिए कि वो अच्छे डॉक्टर को बताएं, अच्छे साइकोलॉजिस्ट को बताएं, ताकि सिर्फ वहम को पालकर आप परेशानी का शिकार न हो जाए। बहरहाल एक चीज़ आपने समझ ली कि जिन्नात का असर हो सकता है, और उसका इलाज भी मैंने आपको आसान अंदाज में बतला दिया। और भी बहुत सारे इलाज हैं जो मैं हमारे इसी यूट्यूब चैनल के एक प्लेलिस्ट बनी हुई है अमलियात और तावीज़ात के ऊपर, आप वहाँ पर देख लीजिए, तो आपको वहाँ पर बहुत सारे वज़ाइफ मालूम हो जाएंगे जिन्नात और आसिफ के असरात से बचने के लिए। दूसरा जो मसला मैंने जिक्र किया था शुरू में कि क्या मरने वालों की रूहें वापस आती हैं, और क्या ये लोगों को परेशान करती हैं, क्या ये लोगों पर हावी होती हैं। आपने बहुत सारे लोगों को ये कहते हुए सुना होगा कि फ़लाँ शख्स ट्रेन के नीचे आकर मर गया था और उसकी रूह वहाँ भटकती रहती हैं, और जो वहाँ से गुज़रता है उसको मारती हैं। इसी तरह फ़लाँ रास्ते पर फ़लाँ 2 आदमियों का एक्सीडेंट हुआ है और वो वहीं पर ख़त्म हो गए थे, अब उनकी रूहें वहाँ से भटकती हैं, और जो वहाँ से गुज़रता है रात में अकेले में गुज़रता है तो फिर उसकी गाड़ी का वो एक्सीडेंट करा देती है। तो इस तरह की बातें बहुत सारी मशहूर होती हैं। तो मेरे अजीज़ और दोस्तों, याद रखिए ये गलत अक़ीदा है, ये गलत अक़ीदा है, इस तरह से नहीं होता। आदमी मर जाता है, चाहे मोमिन हो, गैर मोमिन हो, मुसलमान हो, काफिर हो, मुश्रिक हो, मरने के बाद एक दूसरी दुनिया शुरू हो जाती है, एक दूसरा आलम शुरू हो जाता है, जिसे आलम बरज़ख कहा जाता है, या आलम कब्र आम ज़ुबान के अंदर जिसे कहते हैं। तो मुसलमान तो मरने के बाद उसको नहला धुला कर नमाज़ पढ़कर उसको कब्र में दफन कर दिया जाता है, और अगर दीगर मज़ाहिब के लोग हैं तो उनके मज़हब के हिसाब से किया जाता है। लेकिन हमारा अक़ीदा यह है कि हर एक के साथ बरज़ख का आलम बरज़ख का सामना हर एक को करना पड़ता है। यानी मतलब ये है कि देखिए, मरने के बाद इंसान की जो रूहें होती हैं ये 2 तरह के होते हैं, एक तो नेक लोगों की रूहें और एक बद लोगों के गुनहगारों की रूहें। तो जो नेक लोगों की रूहें हैं वो इल्लियीन में चली जाती है, और जो बद और गुनहगारों की रूहें हैं वो सिज्जीन में चली जाती है। इल्लियीन किसे कहते हैं? 7वें आसमान पर अर्श के नीचे एक मकाम है जिसे इल्लियीन कहा जाता है, जो जन्नत से करीब है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नेक लोगों की रूहों को वहाँ बुला लेते हैं, और जाहिर सी बात है वहाँ जन्नत करीब है तो जन्नत के सैर भी उनको नसीब हो जाती हैं। और जो बद लोगों की रूहें हैं उन्हें सिज्जीन में, जो कि 7वीं ज़मीन पर हैं, 7वीं ज़मीन के निचले तबके में हैं, तो वहाँ पर सिज्जीन में ये बद लोगों की और गुनहगारों, कुफ़ार और मुश्रिकीन की रूहों को रखा जाता है। और वहाँ से हदीस से जैसे कि साबित है कि 7 ज़मीन के नीचे जहन्नम है, तो जहन्नम के अज़ाब और सज़ा उनको वहाँ पर उसका एहसास होता है। तो नेक लोगों की रूहें इल्लियीन में और बद लोगों की रूहें सिज्जीन में। लेकिन ये रूहों का इल्लियीन और सिज्जीन में होने के बावजूद रूहों का एक ताल्लुक़ उनके जिस्मों के साथ होता है। जिस्म चाहे कब्र में हो, जिस्म को चाहे जला दिया गया हो, जिस्म को चाहे दरिया में गर्क कर दिया गया हो, बहा दिया गया हो, जिस्म को चाहे अलग अलग ज़र्रात में हवा में उड़ा दिया गया हो, चाहे जिस्म जिस शक्ल में हो, रूह का कुछ न कुछ ताल्लुक़ उसके जिस्म के साथ होता है। और फिर जो भी अज़ाब अल्लाह की तरफ से उसके लिए मुक़द्दर होता है, उसके आमाल की बदौलत वह अज़ाब, उस अज़ाब का असर उसके जिस्म को ज़रूर होता है, और इसी को आलम बरज़ख कहा जाता है। तो अब आप अपने ज़हन से निकाल लीजिए कि रूहें मरने के बाद वापस आती हैं और परेशान करती हैं, जिन्होंने उनको तकलीफ़ दी है उनको परेशान करती हैं।
تو بعض لوگ تو اس طرح کا عقیدہ تو نہیں رکھتے، لیکن بعض لوگوں کا خیال یہ ہوتا ہے وہ مسلمانوں کی روحیں تو نہیں آتی لیکن غیر مسلم کی روحیں آتی ہیں، یہ بھی عقیدہ غلط ہے۔ جی ہاں، مسلمانوں کی روحیں بھی نہیں آتی اور غیر مسلمین کی روحیں بھی نہیں آتی۔ میں آپ کو قرآن کریم کی دلیل دے کر اور قرآن کریم کی آیت سے سمجھاتا ہوں۔ قرآن کریم میں ہے اللہ رب العزت کا ارشاد حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا انها کلمۃ هو قائلها ومن ورائهم برزخ الى یوم یبعثون، کہ جب ان میں سے کسی کے پاس موت آ کھڑی ہوتی ہے تو وہ کہتا ہے رب ارجعون، کہ اے ہمارے پروردگار مجھے واپس لوٹا دیجئے۔ یعنی کسی کافر مشرک کو جب موت آ جاتی ہے تو موت آنے کے بعد جب ساری حقیقت دیکھتا ہے تو وہ یہ کہتا ہے کہ ایک مرتبہ دنیا میں واپس بھیج دیجئے، جو نیک عمل میں چھوڑ کر آیا ہوں، جو نیک عمل میں نے نہیں کیے ہیں وہ دوبارہ جا کر میں نیک عمل کر لوں گا۔ لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہا کلمۃ هو قائلها، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ تو بس ایک بات ہے جو اس کی زبان سے نکل رہی ہے، وہ واپس آنے والا نہیں ہے۔ وَمِن وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، ان لوگوں کے آگے ایک برزخ ہے، ایک آڑ ہے، إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، اس دن تک کے لیے جس دن دوبارہ اٹھایا جائے گا، یعنی قیامت تک کے دن کے لیے۔ سمجھ میں آیا کہ مرنے کے بعد برزخ کا معاملہ ہوتا ہے، دوبارہ واپس دنیا میں آنا نہیں ہوتا، چاہے مومن ہو، غیر مومن ہو، کافر ہو، مشرک ہو۔ اس لیے جو لوگ بھی عقیدہ رکھتے ہیں کہ مرنے کے بعد روح واپس آتی ہے، چاہے وہ مسلمان کے ہو غیر مسلم کے ہو، ان کا یہ عقیدہ کتاب و سنت کے مطابق نہیں ہے، صحیح نہیں ہے، ان کو اپنے عقیدے کی درستگی کر لینی چاہیے۔ جی ہاں میرے عزیز اور دوستو، اب آپ کے دل میں ایک سوال آ رہا ہوگا کہ چلو ٹھیک ہے، مان لیتے ہیں کہ مرنے کے بعد روحیں واپس نہیں آتی اور نیک لوگوں کی روحیں علیین میں ہوتی ہیں اور بدکاروں کے سجین میں ہوتی ہیں، لیکن ایک چیز آپ سوچ رہے ہوں گے کہ جب کسی پر اثر ہوتا ہے تو اثر ہونے کے بعد وہ آدمی کے اوپر جب حاضری آتی ہیں اور وہ جنات اور شیاطین جب بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ میں فلاں آدمی ہوں جو فلاں جگہ پر مرا تھا اور فلاں جگہ پر آپ آئے تھے، اس لیے آپ نے وہاں پر یہ کیا تھا وہ کیا تھا، تو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں اور کسی نہ کسی انسان کے نام کا وہ سہارا لیتے ہیں۔ تو وہ تو کہہ رہے ہیں کہ میں فلاں آدمی ہوں اور فلاں آدمی کی روح ہوں۔ تو یاد رکھیے کہ جنات اور خبیث شیاطین آپ کو جو لگے ہیں، یہ جو آصف زدہ لوگ ہیں یا جن کے اوپر اثر ہوا ہے، یہ تو کوئی اچھے لوگ تو نہیں لگے ہیں، یہ خبیث شیاطین ہی خبیث شیاطین ہی کا تصرف ہوا ہے، خبیث شیاطین ہی ان کو پریشان کر رہے ہیں۔ تو اب وہ اگر یہ کہے کہ میں فلاں آدمی ہوں، فلاں جگہ پر مرا تھا اور آپ نے مجھے زندگی میں یہ تکلیف دی تھی، یا میرے مرنے کے بعد آپ نے اس جگہ پر آ کر یہ کیا تھا اس لیے میں آپ کو پریشان کر رہا ہوں، تو ان کی بات کہاں درست ہو سکتی ہیں؟ وہ خبیث شیاطین، وہ جنات، وہ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں، وہ کسی کے نام کا سہارا لے کر آپ کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ ہوتے شیاطین ہی ہیں، وہ ہوتے خبیث جنات ہی ہیں، وہ عاصی بھی ہوتا ہے لیکن آپ کو کسی کا نام لے کر وہ گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو یاد رکھیں میرے عزیز اور دوستو، اس طرح سے کوئی بھی روح مرنے کے بعد، کوئی بھی جسم مرنے کے بعد اس کی روح واپس دنیا میں انسانوں کو پریشان کرنے کے لیے نہیں آتی۔ وہ تو بیچاری اپنا بھگت رہی ہیں، اگر اچھی روحیں تو نعمتوں میں ہیں، اگر بری روحیں یعنی بدکاروں کی روحیں تو وہ عذاب کے اندر ہیں۔ اور یہاں پر ایک عقلی اعتبار سے میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا، بہت مختصر سی بات ہے، آپ اس کو بھی سمجھ لیجئے۔ دیکھیے، اگر نیک لوگوں کی روح ہیں تو ان کو تو جنت کی نعمتیں نصیب ہو رہی ہوں گے، یعنی جنت کی خوشبوئیں، ہوائیں، اور جو اللہ کا منظور ہوں گا اللہ ان کو ساری آرام کی چیزیں قبر کے اندر مہیا کرائیں گے یا علیین میں مہیا کرائیں گے۔ تو جب ساری چیزیں ان کو وہاں مل رہی ہیں، وہ سارا عیش و آرام چھوڑ کر دنیا میں کیوں آنا پسند کریں گے؟ اور اگر بدکاروں اور گناہوں کی روحیں ہیں تو ظاہر سی بات ہے بدکاروں اور گناہوں کو عذاب کے فرشتے سزا دے رہے ہوں گے، کوڑے لگا رہے ہوں گے اور مار پیٹ کر رہے ہوں گے۔ تب ظاہر سی بات ہے جب ان کو ان کے گناہوں کی سزا مل رہی ہیں تو فرشتے ان کو کیوں دنیا میں آنے کے لیے رخصت دیں گے، چھٹی دیں گے؟ فرشتے ان کو چھٹی نہیں دیں گے۔ الی یوم یبعثون، کب تک؟ جب تک کہ قیامت قائم نہیں ہو جاتی۔ تو گنہگاروں کو فرشتوں نے پکڑ رکھا ہے اور جو نیک لوگوں کے روحیں ہیں وہ اپنے عیش و آرام میں مست ہیں، اسے دنیا میں آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہرحال میرے عزیز اور دوستو، اس طرح کے بہت سارے عقائد مشہور ہوتے ہیں، اس لیے مناسب معلوم ہوا کہ اس تعلق سے جو ضروری مسائل ہے وہ آپ کے سامنے ذکر کر دیے جائے۔ آپ ان مسائل کو اچھے سے سمجھ لیجئے۔ اگر کوئی مسئلہ آپ کے سمجھ میں نہیں آتا ہے تو کمنٹ باکس میں آپ ہمیں
मसला पूछ सकते हैं, वो बात पूछ सकते हैं। इसी तरह जिन्नात, आसिफ, शयातीन, इसी तरह अगर जादू वगैरह का अगर असर होता है तो उसके इलाज किस तरह से किया जाए, आपको कोई लूट न ले, कोई बनावटी आमिल, कोई बनावटी आदमी आपसे पैसा ऐंठ न ले इलाज के नाम पर। इसके लिए हमने अपने इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर एक मुस्तकिल प्लेलिस्ट बनाई हुई है अमलियात और तावीज़ात के उन्वान से। आप वहाँ पर ये बहुत सारे वज़ाइफ जो हमारे अकाबिरीन से साबित है मालूम कर सकते हैं। बहुत सारे अमल हैं जिनका असर होता है, कुरान और सुन्नत से जो अमाल लिए गए हैं, तो आप उनसे फ़ायदा उठा सकते हैं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।